स्पीकर कौमी असम्बली के ज़ेर सदारत मुज़ाकराती कमेटियों के इजलास का एलामिया जारी। इरफान सदीकी ने एलामिया पढ़कर सुनाया। एलामिया में अपोजिशन और हुकूमत के मुज़ाकरात को मुस्बत पेशरफ्त करार दिया गया और कहा गया कि असद कैसर ने आगाह किया कुछ अरकान शरीक नहीं हो सके। अपोजिशन कमेटी के अरकान ने अपने मुतालबात का खाका भी पेश किया। इजलास में तय पाया कि मुज़ाकराती कमेटियों का आइंदा इजलास 2 जनवरी को होगा। अगली मीटिंग में अपोजिशन तहरीरी तौर पर अपने मुतालबात और शराइत पेश करेगी। इससे बातचीत का अमल मजीद आगे बढ़ेगा। दोनों मुज़ाकराती कमेटियों ने खैर सगाली का इजहार करते हुए आज के इजलास को नहायत मुस्बत पेशरफ्त करार दिया। असद कैसर ने आगाह किया कि मुज़ाकराती कमेटी के बाकी अरकान अदालती मुकदमात या मुल्क से बाहर होने के बायस इस हंगामी इजलास में शरीक नहीं हो सके। अपोजिशन कमेटी ने अपने इब्तदाई मुतालबात का खाका पेश किया। बाहमी मुशावरत से तय पाया कि अगला मुज़ाकराती इजलास 2 जनवरी को तय पाया कि अगली मीटिंग में अपोजिशन कमेटी तहरीरी तौर पर अपने मुतालबात और शराइत कार पेश करेगी ताकि उस दस्तावेज़ की रोशनी में बातचीत को आगे बढ़ाया जा सके। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात के बाद स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि आज हुकूमती कमेटी और अपोजिशन की कमेटी की पहली मुलाकात हुई। कमेटी के मेंबरान ने आज मुस्बत तरीके से गुफ्तगू की। कुछ माजी कुछ हाल की बातें हुई। माहौल बहुत अच्छा था। हम सब ने मिलकर मुल्क के लिए काम करना है। आज अपोजिशन के कुछ अरकान तशरीफ नहीं ला सके थे, जिसकी वजह से फैसला किया गया कि मुज़ाकरात का सिलसिला जारी रहेगा। बिल की बातें हुई, माहौल बहुत अच्छा था और मुझे उम्मीद नज़र आती है कि अगर हम सब मिल के सर जोड़ के पाकिस्तान की बेहतरी के लिए जो कि अहद भी करते हैं और कोशिश भी करेंगे, काम करना चाहते हैं। चूँकि आज कुछ मेंबरान अपोजिशन के नहीं तशरीफ़ ला सके तो हमने अगली मीटिंग 2 तारीख की का प्रपोज हुआ है, जो इंशाल्लाह 2 जनवरी को मीटिंग होगी। और उधर अपोजिशन की मुज़ाकराती कमेटी के रुकन असद कैसर ने कहा है कि हुकूमत ने बानी पीटीआई से मुलाकात कराने का मुतालबा मंजूर कर लिया। हमने बानी पीटीआई की रिहाई और सीनियर जजेस पर मुश्तमिल कमीशन बनाने का मुतालबा किया है। ये इब्तदाई मुलाकात थी। बाज़ाब्ता बातचीत 2 जनवरी से होगी, जिसमें चार्टर ऑफ डिमांड पेश करेंगे। ने अपना नुक्ता नज़र भरपूर तरीके से रखा कि जो हमारा मौक़िफ़ है कि हमारे जितने कैदी हैं इंक्लूडिंग इमरान खान और जो हमारे वर्कर्स हैं, इनकी रिहाई और जुडिशल कमीशन के हवाले से जो हमारा मुतालबा है कि सुप्रीम कोर्ट की सीनियर तरीन जजेस की जो है ना वो जुडिशल कमीशन बनाया जाए। एक प्रॉपर चार्टर ऑफ डिमांड हम बनाएंगे और 2 तारीख को जो हमारी मीटिंग है उसमें हम पूरा अपना जो हमारा जो भी डिमांड्स है जो भी है उसमें रखेंगे। हमने ये भी मुतालबा किया है कि इमरान खान के साथ जो है ना हमारा राबिता इस्तेवार किया जाए, उनके साथ हमारी मीटिंग हो। कायदा हमारी मुज़ाकरात जो है ना वो 2 जनवरी की शुरू होंगी। आज जो है ना एक इनिशियल डिस्कशन हुई है, लेकिन डिटेल डिस्कशन जो है ना इंशाल्लाह 2 जनवरी से शुरू होगी। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा कि हुकूमत अपने रवैये का इज़हार कमेटी में करेगी। अपोजिशन ने आज ज़बानी बात की है, जब वो ब्लैक एंड वाइट में लेके आएंगे तो फिर हम उनको कमेटी में भी जवाब देंगे। उन्होंने भी अपनी लीडरशिप से मशवरा करना है, हमने भी करना है। हुकूमत अपने रवैये का इजहार जो है वो कमेटी में करेगी जब वो अपने मुतालबात, आज उन्होंने वर्बल बात की है, जब वो इन ब्लैक एंड वाइट लेके आएंगे उसके ऊपर फिर हम उनको यहाँ कमेटी में भी जवाब देंगे। उसके बाद फिर दोबारा जब उन्होंने भी अपनी लीडरशिप से मशवरा करना है, हमने भी करना है, तो इस तरह से ये बात आगे बढ़ेगी। हर तरफ से सब अच्छा की रिपोर्ट। साहबजादा हामिद रजा भी पीछे ना रहे। कहा कि हम कोई ऐसा मुतालबा नहीं कर रहे जो मावराए आइन हो। हम कोई रिलीफ नहीं मांग रहे, बल्कि फैक्ट एंड फाइंडिंग चाहते हैं। हम 9 मई और 26 नवंबर की फैक्ट फाइंडिंग चाहते हैं। हम सियासी कैदियों की रिहाई की बात करते हैं। हुकूमत के पास तमाम इख्तियारात हैं, वो हमारे मुतालबात पूरे करे। हमने जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा भी कमेटी के सामने रख दिया है। हमको ऐसा रिलीफ मांग नहीं रहे जो मावराए आइन हो, मावराए दस्तूर हो, और हमको रिलीफ नहीं मांग रहे
ہم بیسیکلی فیکٹ فائنڈنگ چاہتے ہیں 9 مئی کی اور 26 نومبر کی. سیاسی قیدی ہیں جو ہمارے کارکنان ہیں, ہم ان کے ریلیف کی بات کر رہے ہیں. حکومت کے پاس تمام اختیارات ہیں, حکومت پوری پاورفل ہے. نہیں, وہ چونکہ کمیٹی کے سربراہ خود عمر ایوب صاحب بھی موجود نہیں تھے, ہم نے ان کے سامنے رکھ دیا کہ یہ ہماری ابتدائی جو ہیں مطالبات ہیں, اور اس کے اوپر اب جب 2 تاریخ کو ہم تحریری طور پہ رکھیں گے تو پھر وہاں سے اس کا جواب دیا جائے گا. سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ آج اچھے ماحول میں گفتگو ہوئی ہے. 2 جنوری کو میٹنگ میں پی ٹی آئی والے چارٹر آف ڈیمانڈ لے کر آئیں گے. وہ تحریری طور پر کمیٹی کے سامنے رکھیں گے کہ ان کی کیا ڈیمانڈ ہے, وہ کیا چاہتے ہیں. جیلوں میں قید ورکرز کے حوالے سے بھی ہم نے بات کی ہے. آج ایک اچھے ماحول میں گفتگو ہوئی ہے اور ان کے ممبرز آج آپ کو پورے نہیں تھے, جو جس کی وجہ یہ تھی کہ ان کے یہ ہنگامی طور پہ اسپیکر صاحب نے پہلے میٹنگ بلائی تھی. اب 2 تاریخ کو جو میٹنگ ہونی جا رہی ہے اس میں جو اپوزیشن والے ہیں, پی ٹی آئی والے ہیں, وہ اپنے چارٹر آف ڈیمانڈ لے کر آئیں گے. تحریری طور پر وہ کمیٹی کے سامنے رکھیں گے کہ ان کی کیا ڈیمانڈ ہے, وہ کیا چاہتے ہیں, اس پہ پھر گفتگو. یہ کوئی شاید بات ہے کہ جو پالیٹکس میں, سیاست میں جتنے بھی آپ کے آپس میں جو ہے وہ پوائنٹ آف ویو مختلف ہوں, آپس میں آپ کی جو ہے وہ 2 رائے ہو سکتی ہیں, اپنی اپنی رائے ہو سکتی ہے, لیکن ملکی مفاد میں ڈائیلاگ کیا جاتا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ سیاسی مخالفت کی وجہ سے مجھے کردار کشی کا سامنا کرنا پڑا. اتنی مضبوط ہو گئی ہوں کہ نعرہ لگاؤ یا گالی دو, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. اپنے بچے آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں اور دوسروں کے بچے جیلوں میں رل رہے ہیں. میں نے جیلیں برداشت کی, کورٹس میں دھکے کھائے. ہونہار اسکالرشپ پروگرام سے خطاب میں انہوں نے طلبہ کو نصیحت کی کہ آپ نے پاکستان کے خلاف کبھی کوئی قدم نہیں اٹھانا. کوئی آپ کو گالی دینا اور کسی کی پگڑیاں اچھالنا سکھائے تو وہ آپ کا ہمدرد نہیں. اسکالرشپ کا فیصلہ پچھلی حکومت نے کیوں نہیں کیا؟ یہ آپ کا پیسہ تھا جو آپ کے پاس آ گیا ہے. بہت جلد لیپ ٹاپس بھی آپ کے پاس لے کر آ رہی ہوں. اپنے بچے آرام سے بیٹھے, لوگوں کے بچے جیلوں میں رل رہے ہوتے ہیں. یہ مستقبل میں آپ کے لیے بالکل نہیں چاہتی, نہ یہ مستقبل کا یہ راستہ آپ نے اپنے لیے چننا ہے. گالی دینا, بدتمیزی کرنا, گریبان پکڑ لینا, بڑے چھوٹے کا لحاظ نہ کرنا, یہ ہمارے ایتھکس نہیں ہیں. کوئی آپ کو گالی گلوچ سکھائے, اگر آپ کو کوئی الزام لگانا, پگڑیاں اچھالنا سکھائے تو وہ آپ کا ہمدرد نہیں ہے. جنہوں نے مجھے اس آگ کی بھٹی میں سے گزارا کہ اب میرے پہ کوئی چیز اثر نہیں کرتی, مجھے گالی دے دو مجھ پہ اثر نہیں کرتا, میرے سامنے کھڑے ہو کے نعرہ لگا دو مجھ پہ اثر نہیں کرتا. میں نے جیلیں بھی برداشت کر لی, کورٹس میں دھکے بھی کھائے, اور 4-5 سال کوئی چھوٹا عرصہ نہیں ہوتا, کیونکہ یہ آپ کا حق تھا جو آپ کو ملا. یہ حق آپ سر اٹھا کے لو, سر فخر سے بلند کر کے لو. یہ آپ ہی کا پیسہ ہے جو آپ کے پاس کیا ہے. صرف اسکالرشپس نہیں, بہت جلدی میں آپ کے پاس لیپ ٹاپس بھی لے کر آ رہی ہوں. قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا ہے کہ حکومت جیسی بھی ہے مذاکرات ان سے ہی کرنے ہیں. ہمارا مطالبہ ہے پی ٹی آئی کے تمام اسیران کو رہا, جبکہ 9 مئی اور 26 نومبر پر جوڈیشل کمیشن بھی بنایا جائے. اس وقت تک استحکام نہیں آئے گا جب تک ملک میں انصاف نہیں ہوگا. الیمین گنڈا پور معاملات اچھے طریقے سے سنبھال رہے ہیں, انہیں ہٹانے کی بات بے بنیاد ہے. پارٹی میں کسی قسم کے اختلافات نہیں. انہوں نے مزید کہا کہ فوجی عدالت کے فیصلے کی مذمت کرتا ہوں, اس کے خلاف عدالت جائیں گے. وزیر اعلیٰ علی امین خان صاحب, ان کو میں داد دیتا ہوں جس طرح کی بہادری سے اور جس طرح انہوں نے پروونس کو لیڈ کیا ہے, ساری چیزیں کی ہیں, وہ تو اس چیز کے داد کے مستحق ہیں. تو ریموول کی تو بات ہی نہیں ہوتی. اور اختلافات کی بات جہاں تک آتی ہے, اختلافات الحمدللہ کوئی نہیں ہے. لوگوں کے پوائنٹ آف ویو ایک سیاسی پارٹی میں ضرور ہو سکتے ہیں, پر اختلافات الحمدللہ. ہم لوگ جی جو اس وقت سو کالڈ فارم 47 کی حکومت ہے, یا جو بھی ہے, جو آج نیگوسیشنز کا پہلا پروسیس ہے, تو دیکھتے ہیں. میری 5 دسمبر کو ہوئی تھی جس وقت انہوں نے مذاکراتی ٹیم بنائی تھی, اور مذاکراتی ٹیم کو ملنے نہیں دیا ابھی تک.